हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है हाउ टू बी अ गुड सिटीजन, यानी एक अच्छा शहरी कैसे बना जाता है, किन किन बातों का ख्याल रखा जाता है तो एक अच्छा शहरी बनता है। तो आज हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे। सिटीजन किसे कहते हैं? शहरी को। यानी हम जिस मुल्क में रह रहे होते हैं, जिस कंट्री में रह रहे होते हैं, तो हम उसके सिटीजन यानी शहरी कहलाते हैं। तो हम उस मुल्क के सिटी यानी शहर या गांव में रह रहे होते हैं, जहाँ पे हमारा घर होता है, जिस सिटी में हमारा स्कूल होता है। इसके अलावा हमारे इर्द गिर्द पड़ोसी भी रहते हैं, यानी हमारा नेबरहुड या हमारा पड़ोस भी होता है। तो इसका मतलब ये है कि रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हमारा मुख्तलिफ़ लोगों से पाला पड़ता है, मुख्तलिफ़ लोगों से सामना होता है, मुख्तलिफ़ लोगों से हमारा काम पड़ता है। तो किसी भी मुल्क का जो सिटीज़न होता है, शहरी होता है, उसको चाहिए कि वो वहाँ के कवानीन का ख्याल रखे, अपने इर्द गिर्द के लोगों के हकूक़ का ख्याल रखे। तो जब एक सिटीज़न, एक शहरी अच्छे काम करता है तो वो कहलाता है गुड सिटीजन, यानी अच्छा शहरी। तो आज हम देखेंगे कि एक अच्छा शहरी किन बातों पे अमल करके बना जा सकता है। तो दूसरों की मदद करके यानी हेल्पिंग अदर्स, यानी जो दूसरे लोग होते हैं उनकी मदद करके एक गुड सिटीजन, एक अच्छा शहरी बना जा सकता है। मिसाल के तौर पे जिस कम्युनिटी यानी जिस जगह हम रह रहे होते हैं, वहाँ पे इर्द गिर्द मुख्तलिफ तरह के लोग होते हैं। तो उनमें से कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको हमारी मदद की ज़रूरत होती है। जैसे कि हम देखें कि हमारे इर्द गिर्द पड़ोस में, या जब हम घर से दूर कहीं जा रहे हों, रोड पे जा रहे हों, तो हम किसी बूढ़े को देखें जिसको कि रोड क्रॉस करने में, रोड पार करने में मुश्किल पेश आ रही है, तो हमें चाहिए कि हम उसकी मदद करें। इसके अलावा हमारे इर्द गिर्द जो गरीब लोग होते हैं, जो ज़रूरतमंद लोग होते हैं, तो हमें उनकी हेल्प करनी चाहिए। जैसे उनको अगर हम खाने पीने की चीज़ दे दें या कपड़े वगैरह दे दें या पैसों से उनकी मदद कर लें तो उनका भी फायदा हो जाएगा। इसके अलावा अगर हमारे इर्द गिर्द कोई बीमार है तो हमें चाहिए कि उसकी मदद करें। मिसाल के तौर पे अगर किसी बीमार बंदे को खून की ज़रूरत है तो हमें चाहिए कि हम उसे ब्लड डोनेट कर लें, यानी खून का अतिया दे दें। इसके अलावा हमारे इर्द गिर्द इंसानों के अलावा एनिमल्स यानी जानवर भी मौजूद होते हैं, तो हमें चाहिए कि हम जानवरों का भी ख्याल रखें। तो इस तरह से दूसरों की मदद करके हम अच्छे शहरी बन सकते हैं। इसके अलावा अगर हम रूल्स यानी कवानीन को फॉलो कर रहे हैं, यानी फॉलोइंग रूल्स से भी हम गुड सिटीजन्स बन सकते हैं। फॉलो करना कहते हैं पैरवी करने को। मिसाल के तौर पे हर मुल्क में ट्रैफिक के रूल्स होते हैं, ट्रैफिक के कवानीन होते हैं। तो किसी भी मुल्क का जो गुड सिटीजन होता है वो वहाँ के ट्रैफिक रूल्स को फॉलो करता है, यानी उसकी पैरवी करता है। यानी जब हम रोड से जा रहे होते हैं तो हमें इस तरह के ट्रैफिक सिग्नल्स नज़र आते हैं। तो ट्रैफिक सिग्नल्स कभी हमें बंद नज़र आते हैं, कभी खुले नज़र आते हैं। तो हमें इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए कि ट्रैफिक सिग्नल जब खुला होता है तब ही हमें रोड क्रॉस करना चाहिए या गाड़ी चलानी चाहिए। इसके अलावा रोड पे पैदल चलने वालों के लिए ख़ास रास्ता होता है जहाँ से चलना चाहिए। तो ये छोटे छोटे रूल्स होते हैं जिन पे अमल करना हर अच्छे शहरी का फर्ज होता है। तो इस तरह से रूल्स को यानी कवानीन को फॉलो करके, कवानीन पे अमल करके हम अच्छे शहरी बन सकते हैं। इसके अलावा जब हम खेल रहे होते हैं तो हमें चाहिए कि हम प्ले करें यानी खेलें फेयरली, यानी अच्छे तरीके से।
تو ہر گیم کے، ہر کھیل کے اپنے اصول، اپنے رولز ہوتے ہیں. تو کبھی بندہ جیتتا ہے، کبھی ہارتا ہے. تو ایسا نہیں ہے کہ ہم اگر ہاریں تو ہم لڑائی شروع کر دیں یا اصولوں کو توڑیں. تو جو ایک اچھا سٹیزن ہوتا ہے، ایک اچھا شہری ہوتا ہے، وہ ہمیشہ فیئرلی کھیلتا ہے، یعنی اچھے طریقے سے اصولوں کو اپنا کے کھیلتا ہے. اس کے علاوہ ایک اچھا شہری اپنے ایکشنز کی رسپانسبلٹی یا ذمہ داری خود لیتا ہے. یعنی ہر جو اچھا شہری ہوتا ہے اس کو پتا ہوتا ہے کہ اس نے کس طرح سے اصولوں کو اپنانا ہے اور کون کون سے کام کرنے ہیں جس کی وجہ سے اس کے ملک کو فائدہ ہو اور ارد گرد کے لوگوں کو بھی کبھی بھی اس کی وجہ سے تکلیف کا سامنا نہ کرنا پڑے. اس کو بھی ہم ایک بہت اچھی حالیہ مثال سے دیکھ لیتے ہیں. جیسے کہ ہم سب جانتے ہیں کہ آج کل کرونا وائرس بہت زیادہ پھیلا ہوا ہے. تو اس سلسلے میں ہر بندے کو احتیاط کا کہا جاتا ہے. یعنی آپ نے ٹی وی پہ بھی سنا ہوگا، اخباروں میں بھی پڑھا ہوگا کہ ہر بندے کو ماسک پہننا چاہیے، صفائی کا خیال رکھنا چاہیے، زیادہ رش والی جگہ پہ نہیں جانا چاہیے. تو ایک جو گڈ سٹیزن ہے، ایک اچھا شہری ہے، وہ اپنی رسپانسبلٹی، اپنی ذمہ داری لے گا. جب وہ باہر جائے گا، کسی رش والی جگہ پہ جائے گا یا اکیلا یا اپنی فیملی، اپنے خاندان کے ساتھ، تو وہ ماسک لازمی پہنے گا. اس کے علاوہ زیادہ رش والی جگہوں پہ جانے سے وہ گریز کرے گا، یعنی وہ نہیں جائے گا تاکہ اس کی وجہ سے اس بیماری کے یعنی کرونا وائرس کے پھیلنے میں اضافہ نہ ہو. تو اس طرح سے اور بھی کافی زیادہ ایسے کام ہوتے ہیں جو کہ ہر جو سٹیزن ہوتا ہے، گڈ سٹیزن، تو وہ اپنی ذمہ داری خود لیتا ہے کہ اس نے وہ کام خود کرنا ہے ایک اچھے شہری کے طور پہ. اس کے علاوہ ایک اچھا شہری جو ہوگا اس کو پتا ہوگا کہ نہ صرف گھر کو صاف رکھنا اس کی رسپانسبلٹی ہے، ذمہ داری ہے، بلکہ وہ جس ملک کا شہری ہے، جس محلے میں رہتا ہے، جس گلی میں رہتا ہے، جس جگہ رہتا ہے، وہاں پہ ارد گرد کے جو لوگ ہیں ان کا خیال رکھنا بھی ضروری ہے، اور اس کے ارد گھر کے باہر جو جگہ ہے اس کو صاف رکھنا بھی ضروری ہے. تو یہ ہر سٹیزن کی خود کی رسپانسبلٹی، خود کی ذمہ داری ہونی چاہیے. تو اگر وہ یہ ذمہ داریاں پوری کرتا ہے تو وہ ایک گڈ سٹیزن کہلاتا ہے. اس کے علاوہ ایک گڈ سٹیزن یا اچھا شہری جو ہوتا ہے اس کو اپنی کمیونٹی میں، یعنی جس علاقے میں وہ رہ رہا ہوتا ہے، وہاں پہ اسے ایکٹیو ہونا چاہیے. ایکٹیو کا کیا مطلب ہے؟ سرگرم رہنا، مستعد رہنا، یعنی اپنی زندگی کی جو نارمل روٹین ہے اس کے علاوہ اپنے علاقے کے لوگوں کی بھلائی کے لیے بھی کام کرے، جیسے لوگوں کی مدد کرنا. اس کے علاوہ اپنے علاقے میں درخت وغیرہ جو لگانے کی مہم ہوتی ہے اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا. خون کا عطیہ دینے کا جب وقت آئے تو اس کو تیار رہنا چاہیے. اس کے علاوہ اپنے علاقے کے جو جانور وغیرہ ہوتے ہیں اس کی جانوروں کا بھی خیال رکھا جائے. یعنی گڈ سٹیزن اپنی کمیونٹی میں ایکٹیو رہتا ہے. تو اس طرح سے کچھ باتوں پہ عمل کر کے ایک سٹیزن، ایک شہری گڈ سٹیزن کہلاتا ہے. تو اسٹوڈینٹس، آج ہم نے ڈسکس کیا ہاؤ ٹو بی اے گڈ سٹیزن کے بارے میں.